यानी कोई बहुत किसी को बीमारी निकल आई है, डेड चीज को लाइफ देना अल्लाह के लिए क्या मुश्किल है। अल लतीफ का एक इम्प्लीकेशन ये भी है कि कभी अल लतीफ को डाउट ना करना। अल लतीफ वो जात भी है जो हमें एक सिचुएशन से निकाल के दूसरी सिचुएशन में ले आता है कि शैतान जब भी आपको एहसास दिलाए कि यू डोंट मैटर टू अल्लाह, तो तवक्कल इस लेवल का होना चाहिए जो अबू ज़र गफारी का था। किसी से बातचीत कर ले, नेक आदमी है, उससे मशवरा ले लें, ठीक है ना। वो कहते हैं गौर करें अपनी जिंदगी में कि आप एक मसले से गुजर रहे होते हैं। वो कहते हैं कि उनकी जॉब हाथ से चली गई और वो शदीद गम में थे, पे आप गमगीन है। कोई बंदा आपको आके कह देता है कि जी मुझे तो आपसे बड़ी होप मिलती है। आपको एहसास नहीं हुआ ये किसने किया है, लेकिन ये किसने किया है। क्या कभी ऐसा है कि किसी ने आपको कोई एक थपकी दे दी, अगर अल्लाह ताला ने आपको छोड़ दिया होता तो अल्लाह ऐसा कोई साइन ही ना भेजता आपके पास। जैसे एक हदीस में आता है, अल्लाह माफ करे, कि जिस शख्स की अल्लाह फिक्र छोड़ देता है ना, अक्सर बंदा परेशान होता है। मुझे अल्हम्दुलिल्लाह कितने मैसेजेस आते हैं कि लाइफ में अगर आपने अल्लाह ताला का इस नाम की इंप्लीकेशन फील करनी, अगर अल्लाह किसी को नापसंद करता है तो अपने करीब क्यों लाएगा। मुझे ये बताएं कि कभी आपने अपनी जिंदगी में ये फील किया है कि आप कुछ ऐसा अमल कर रहे थे जो अल्लाह को नापसंद था। अगर एक बंदा गुनाह में और वो दुआ किए जा रहा है अल्लाह से कि अल्लाह मुझे किसी तरह निकाल दे, इससे ये भी मुराद है कि ऐसे ऐसे मसले हल करने वाला जो कोई और हल नहीं कर सकता, उसको भी लतीफ कहते हैं। यानी कोई बहुत किसी को बीमारी निकल आई है, 0% चांस है, ठीक है ना। आपने कई वाकयात सुने होंगे, अल्लाह ताला सेहत दे देता है, तो वो अल लतीफ, अल्लाह ताला अपना एट्रीब्यूट तो दिखा रहा है क्रिएशन में कि मैं डेड को लाइफ देने वाला हूँ, होपलेस सिचुएशंस को मैं लाइफ देता हूँ। अल्लाह ने कितनी मिसालें दी कि ये जो सख्त ज़मीन है डेड पड़ी हुई है, बारिश होती है अल्लाह ताला उसमें से पौधे उगा देता है। डेड चीज को लाइफ देना अल्लाह के लिए क्या मुश्किल है। तो ये दिखाता भी अल्लाह, ये सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ अल्लाह ने बात की है, ये जिंदगी में आप देखेंगे कई मिसालें, कई लोग आपको मिल जाएंगे, वो कहेंगे होपलेस सिचुएशन थी लेकिन पता नहीं अल्लाह ताला ने क्या किया, कैसे चला रहा है अल्लाह ताला। अल लतीफ रेफर्स टू हिज इनफाइनाइट काइंडनेस एंड हिज कंप्लीट नॉलेज विद व्हिच ही बिस्टोज गिफ्ट्स एंड फेवर्स ऑन अस। अल लतीफ का एक इम्प्लीकेशन ये भी है कि कभी अल लतीफ को डाउट ना करना। जो कुछ वो दे रहा है ना, उसके पीछे इतनी प्रिसाइज कैलकुलेशन है कि आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। उसके पीछे इतना परफेक्ट बैलेंस है, उसके पीछे ऐसी कैलकुलेशन है कि इंसान तो सोच भी नहीं सकता। एंड टेकिंग अस जेंटली फ्रॉम वन सिचुएशन टू अनदर एंड कॉजिंग अस टू बेनिफिट विदाउट अस इवन नोइंग इट। अल लतीफ वो जात भी है जो हमें एक सिचुएशन से निकाल के दूसरी सिचुएशन में ले आता है और हमें एहसास तक नहीं होता कि उसने हमारी कैसे मदद कर दी। तो इसलिए इतनी प्रिसाइज डिटेल में ज़ाहिर है इंसान, क्यों अल्लाह ने कहा कि बेशक इंसान नाशुक्र है, इसीलिए ना क्योंकि इंसान को नजर ही नहीं आ रहा कि अल्लाह ताला उसकी कहाँ कहाँ से मदद कर रहा है और कैसे कैसे अल्लाह ताला उस पर रहमत कर रहा है। तो इसलिए ये बात कंफर्म जान लें कि शैतान जब भी आपको एहसास दिलाए कि यू डोंट मैटर टू अल्लाह, तो ये एट्रीब्यूट अल्लाह का आपके जहन में आना चाहिए, ठीक है ना। अल्लाह ताला को, अल्लाह ताला कहता है सूरह नाम में कि पता भी नहीं गिरता, अल्लाह को पता। तो जिस आपको ये पता है कि पता गिर रहा है, उसको ये नहीं पता कि इंसान जो है वो दुख में है, उसका बंदा जो है वो किसी तकलीफ में है। बस फर्क ये है कि हम ना लोगों से उम्मीद लगा लेते हैं तो ज्यादा मायूस होते हैं, ये बस डिफरेंस है, ठीक है ना। तो तवक्कल इस लेवल का होना चाहिए जो अबू ज़र गफारी का था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अबू ज़र जब तू मांगे अल्लाह से मांग और इसके अलावा किसी से ना मांग। तो आपको पता है उस दिन के बाद अबू ज़र क्या कहते हैं, कहते आफ्टर दिस डे आई नेवर आस्क्ड एनीवन फॉर एनीथिंग। अबू ज़र के बारे में मशहूर था कि वो ये भी किसी को नहीं कहते थे मुझे पानी पिला दो। इस लेवल की मदद भी वो किसी से नहीं लेते थे। खैर ये बहुत हाई लेवल है, लेकिन ये कि किसी की मदद लेना जायज़ है, किसी से बातचीत कर ले, नेक आदमी है, उससे मशवरा ले लें, ठीक है ना, उसमें कोई वो नहीं है। लेकिन ये कि उम्मीद अल्लाह ताला से। तो अल लतीफ जो है इसके मैं आपको बताता हूँ हमारी डेली लाइफ में क्या इंप्लीकेशन है। तो डेली लाइफ में अल लतीफ के क्या इंप्लीकेशन है। हैव यू एवर हर्ड समवन से समथिंग यू जस्ट नीडेड टू हियर फॉर नो अपीरेंट रीजन। वो कहते हैं गौर करें अपनी जिंदगी में कि आप एक मसले से गुजर रहे होते हैं, अचानक आपके सामने कोई पोस्ट आ जाती है, अचानक आपके सामने किसी की कोई बात आ जाती, अचानक आप किसी ऐसे लेक्चर में चले जाते हैं जिसमें आपका मसला डिस्कस हो रहा है। कितनी बार ऐसा हुआ है। मेरे एक दोस्त हैं, वो कहते हैं कि उनकी जॉब हाथ से चली गई और वो शदीद गम में थे, यानी वो इतनी अच्छी जॉब थी लेकिन बस वो कुछ हुआ, बहरहाल उनकी जॉब चली गई। तो कहते बड़े ही डाउन और गम के फेज में मैं जुम्मे खुतबे में चला गया और वो जुम्मे खुतबा रिस्क में था और उसमें ऐसी ऐसी आयात उन्होंने सुनाई, ऐसी ऐसी गारंटीज थी उस जुम्मे खुतबे में। तो कहते हैं कि बस मैं वहां से खुश होकर राजी होकर निकला। तो वो कहते हैं कि देखिए इसको लाइफ में आप विटनेस करें कि अल्लाह ताला अल लतीफ कैसे है। आप ये ना समझे कि ये कोइंसिडेंस है, नहीं, ये अल्लाह ताला आपकी मदद कर रहा है पीछे से। अब जाहिर है डायरेक्ट तो अल्लाह ताला अपने आप को जाहिर नहीं करेगा ना, लेकिन अपने बंदे को वो कोई लोग भेज देता है। मिसाल के तौर पे आप गमगीन है, कोई बंदा आपको आके कह देता है कि जी मुझे तो आपसे बड़ी होप मिलती है। कोई बंदा आपको आके कह देता है कि आपने मेरी फलां मौके पे मदद की थी, ये था वो था। तो ये अल्लाह इज टॉकिंग टू यू, डू नॉट बी डिसीव, ठीक है। ये अल लतीफ आपको मैसेज भेज रहा है, पक्की बात है। जैसे इन्होंने कहा कि हैव यू
ever attended a talk and the topic specifically addresses your problem? Have you ever had a class recommended to you from out of nowhere that brings you closer to Allah? کیا کبھی ایسا ہوا کہ کوئی دوست آپ کو کسی کلاس میں لے گیا اور اس کلاس کی وجہ سے آپ اللہ کے قریب آ گئے؟ تو یہ ہے اللطیف. آپ کو احساس نہیں ہوا یہ کس نے کیا ہے، لیکن یہ کس نے کیا؟ اللہ تعالیٰ نے کیا. تو یہ ہے اس کی implication. Has anyone ever said that one word that lifts you up, reminding you of Allah Azza wa Jal? کیا کبھی ایسا ہے کہ کسی نے آپ کو کوئی ایک تھپکی دے دی، کوئی ایک لفظ کہہ دیا محبت والا، کوئی ایک شفقت والا لفظ کہہ دیا؟ وہ نہیں کہہ رہا. کون کہہ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس سے کہلوا رہا ہے. اگر اللہ آپ سے ناراض ہوتا، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو چھوڑ دیا ہوتا تو اللہ ایسا کوئی سائن ہی نہ بھیجتا آپ کے بعد. دیکھیں نا، جن سے اللہ ناراض ہوتا ہے ان کو تو یہ سائن ہی نہیں ملتے، وہ تو فل مزے میں ہوتے ہیں، ان کو نہ کوئی مصیبت آتی نہ کوئی پرابلم آتی. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کہا کہ ان کا جو مزہ ہے، ان کا کھانا پینا، ان کی عیاشی آپ کو دھوکے میں نہ ڈالے. یہ اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دے رہا ہے، یعنی اللہ ان سے اس حد تک ناراض ہو چکا ہے کہ اللہ ان کی کیئر ہی نہیں کر رہا. جیسے ایک حدیث میں آتا ہے، اللہ معاف کرے، کہ جس شخص کی اللہ فکر چھوڑ دیتا ہے نا، جس شخص سے اللہ ناراض ہو جاتا ہے، تو پھر اللہ کے نبی نے کہا کہ پھر اللہ تعالیٰ اس کی وہ بھٹکتا رہے اور وہ جس وادی میں مرے اللہ کو اس کی کوئی فکر نہیں. یہ ہے اصل میں وہ شخص بدبخت جس نے، اور یہ کون ہے؟ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ. کیا تو نے دیکھا اس کو جو اللہ کو بھول گیا تو پھر اللہ نے اس کو اس کا آپ بھلا دیا. أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. یہی تو فاسق ہے. تو اس لیے یہ مت سوچیں کہ اللہ نے آپ کو بھلا دیا. ایز لانگ ایز آپ کے پاس وہ لوگ ہیں جو آپ کو تھپکی دے رہے ہیں، ایز لانگ ایز کوئی بھی آپ کو جینٹل کائنڈ کوئی ریمائنڈر آ جاتا ہے. اکثر بندہ پریشان ہوتا ہے. مجھے الحمدللہ کتنے میسیجز آتے ہیں. ابھی ریسنٹلی مجھے کسی کا میسیج آیا کہ وہ انتہائی کوئی خاتون ڈاؤن تھی، بڑی عمر کی خاتون ہے، تو کہتی ہیں کہ آپ کا ایک کلپ آیا تو بس اللہ تعالیٰ نے مجھے میسیج دیا. تو یہ اللہ دے رہا انہیں، مجھ سے تو اللہ نے اگلوایا، لیکن یہ کہ میسیج تو اللہ دے رہا ہے کہ پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ سنبھال لے گا تمہیں. ٹھیک ہے. تو یہ اللطیف کی امپلیکیشن ہے آپ کی لائف میں. اگر آپ نے اللہ تعالیٰ کا اس نام کی امپلیکیشن فیل کرنی اپنی لائف میں، اور کسی نہ کسی کے تھرو اللہ آپ کو میسیج بھیجتا ہے. ٹھیک ہے نا. آپ کو کسی کلاس میں چلے گئے یہ بھی میسیج ہے، کوئی ہدایت مل گئی یہ بھی میسیج ہے، اللہ کے قریب آ گئے یہ بھی میسیج ہے. اگر اللہ کسی کو ناپسند کرتا ہے تو اپنے قریب کیوں لائے گا؟ مجھے یہ بتائیں. ٹھیک ہے نا. ایک بندہ کہیں اور جا سکتا ہے، کلاس میں آ گیا، دین کا لیکچر سننے آ گیا، کیا یہ نشانی نہیں ہے کہ اللہ اس سے راضی ہے؟ ورنہ تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اسے کہیں اور لے جاتا، اللہ اس کی کیئر چھوڑ دیتا. تو جو دین کے کاموں میں لگا ہے اس سے کیسے اللہ نفرت کر سکتا ہے؟ آپ سوچیں. جس سے اللہ دین کا کام، چاہے وہ ایک قدم چل کے گیا، چاہے وہ کسی بھی لیول پہ ہے. اب دیکھیں آپ لوگ مختلف لیولز میں، کسی نے یہ سیٹ کیا، کسی نے کیمرہ سیٹ کیا، کسی نے اے سی چلایا، تو کیا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے نفرت کرتا ہے؟ بالکل نہیں. کیا اللہ آپ سے راضی نہیں ہے؟ اللہ راضی ہے تو یہ کام ہو رہے ہیں نا، ورنہ تو کسی اور کام پہ آپ لگے ہوتے. اللہ معاف کرے، کتنے لوگ ہیں وہ اس ٹائم پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں، کمروں میں بیٹھے ہوئے اپنی لائف ویسٹ کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. بہرحال اللہ سب سے محبت کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بے شک اللطیف ہے، اللہ تعالیٰ الخبیر ہے. پھر یہ انہوں نے ایک سچویشن رکھی کہ ہیو یو ایور لوڈ سم تھنگ دیٹ واز ڈسپلیزنگ ٹو اللہ اینڈ سلولی جسٹ گاٹ آف ٹو دا پوائنٹ ویئر یو ڈیڈنٹ ایون نو وائی یو ایور لائکڈ اٹ ان دا فرسٹ پلیس. دیز آر دا ویز آف اللطیف. کہ کبھی آپ نے اپنی زندگی میں یہ فیل کیا ہے کہ آپ کچھ ایسا عمل کر رہے تھے جو اللہ کو ناپسند تھا، اور پھر پتہ نہیں کچھ ایسا ہوا کہ آپ کے دل میں نفرت آ گئی اس عمل کے حوالے سے، اور آپ اس عمل سے دور ہوتے گئے، یا آپ پہ کوئی ایسا ٹیسٹ اور ٹرائل آ گیا کہ اس ٹیسٹ اور ٹرائل کی وجہ سے آپ نے وہ عمل چھوڑ دی، آپ سیدھے ہو گئے. دیکھیں نا، اللہ کو پتا ہے ایک بندے کو سیدھا کیسے کرنا ہے. اگر ایک بندہ گناہ میں اور وہ دعا کیے جا رہا ہے اللہ سے کہ اللہ مجھے کسی طرح نکال دے اس سے، تو اللہ تعالیٰ اس کو شاید کوئی غم بھیج دے، کوئی ٹیسٹ اور ٹرائل میں ڈال دے، اور وہ بندہ اللہ کے قریب آ جائے. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل MA ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیر.